आज हमारे साथ मौजूद हैं दानियाल चौधरी साहब, बैरिस्टर साहब। इनसे पूछेंगे कि तैयारियां कहाँ तक रूट पे जा रही हैं जी, और क्या मोटिवेशन चल रही है। देखिए जी, इंशाल्लाह 21 तारीख के लिए हम इकट्ठे हैं और मियां नवाज शरीफ के यहाँ ख़मीनी वाला इस्तकबाल होगा। लाखों लोग आएंगे और लाखों लोग इकट्ठे हो रहे हैं, और इसलिए कि मियां नवाज शरीफ के साथ चाहने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं, लोग मुंतज़िर हैं कि अगर पाकिस्तान के हालात को बेहतर कर सकते हैं तो हमारे कायद हैं। और इंशाल्लाह मियां साहब आएंगे, दो तहरीक शरीयत के साथ आएंगे, और पाकिस्तान में इंशाल्लाह दोबारा खुशी खुशहाली और बेहतर हालात होंगे। जी, इस वक्त पिंडी किसान हमारे साथ मौजूद हैं, हर जगह मौजूद नज़र आती है, मोटिवेशनल हो कोई भी हो। नवाज शरीफ साहब की आमद है जी, तो क्या तैयारियां हो रही हैं मैडम आपकी तरफ से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल हमने ना ज़ाहिर मियाँ नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं 21 अक्टूबर को, सबको पता है। और पूरे पाकिस्तान से इंशाल्लाह ताला इंशाल्लाह पूरी आवाम जो है, आप देखें इस वक्त आप पिंडी के प्रोग्राम सारे चेक कर रहे हैं कि किस तरह उसमें जोश व खरोश है। और 21 अक्टूबर को मियाँ नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के हवाले से मुशावरत की थी, और उसके हवाले से मुख्तलिफ प्लानिंग की और चीज़ें डिस्कस की कि किस तरह से यहाँ से यूथ का जो टारगेट है उसको पूरा करना है। और इंशाल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है ज़िला रावलपिंडी से हमारी यूथ की बच्चियाँ, ख़वातीन, मैं ख़वातीन है, आज उसने भी ये साबित कर दिया है कि बहुत बड़ी तादाद इंशाल्लाह जो है वो ख़वातीन भी ज़ाहिर पाकिस्तान के लिए सब क़यामत इंशाल्लाह इकट्ठे हों। इस टाइम राजा हनीफ साहब, मोहम्मद हनीफ अब्बासी साहब, सरदार नसीम साहब, जो है शेख अरसलान साहब है, ज़ियाउल्लाह शाह साहब हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि इस टाइम हमारे साथ जो है हमारी कायद जो है तारा औरंगज़ेब साहिबा, सीमा जिलानी साहिबा, मतलब हमारे लिए इस टाइम ये एक जो है ना एक प्लेटफार्म पे जमा है। और अल्हम्दुलिल्लाह जी उन्होंने कहा है, देखें हर इंसान इज़्ज़तदार होता है, जब आप निकलते हैं तो इज़्ज़त बहुत बड़ी चीज़ होती है। कोई खिलकत में उनसे नहीं है बड़ा, वो हबीबे खुदा उनकी क्या बात है। कोई खिलकत में उनसे नहीं है बड़ा, वो हबीबे खुदा उनकी क्या बात है। हम गुनाहगार हैं, हमसे कार हैं, वो रसूले खुदा उनकी क्या बात है। और कि
جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل چھوٹی چھوٹی ہم میٹنگ کر رہے ہیں کیونکہ ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب آ رہے ہیں، اور ان کی تیاریوں کے لیے میں نے یہاں پہ آپ سب کوآرڈینیٹر کو بلانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ دیکھیں اگر ایک دو ہوتا ہے، اور اگر آپ لوگ 10 خواتین بھی کریں، بچیاں آپ اپنے ساتھ رکھیں، تو میرے خیال سے ہماری پوری پنڈی سے، مری سے اور کوٹلی ستیاں سے جو ہمیں ٹارگٹ دیا ہوا ہے 200 کا، ہم آسانی سے اس کو جو ہے نا وہ اچیو کر لیں گے انشاءاللہ۔ اب آپ لوگوں کی موٹیویشن کے لیے، آپ لوگوں کی ایک دل کو بڑا کرنے کے لیے، میں اپنی قائد، میری لیڈر، میری بڑی، میری ماں طاہرہ اورنگزیب صاحبہ کو میں دعوت دیتی ہوں کہ آپ آئیں اور آ کے اچھا چلے میں مہوش صاحبہ کو بھی کہتی ہوں کہ سب سے پہلے وہ آئیں، وہ آ جائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قابل احترام طاہرہ اورنگزیب صاحبہ، قابل احترام سیما صاحبہ، قابل احترام صدیہ خانم صاحبہ، قابل احترام زیب النساء صاحبہ، قابل احترام تسنیم فواد صاحبہ، شازیہ صاحبہ، اور یہاں پہ جتنی بھی ہماری کوآرڈینیٹرز موجود ہیں اور ینگ بچیاں موجود ہیں، میری بہنیں موجود ہیں، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو سبیہ بہت شکریہ، آپ نے اس میٹنگ کا انعقاد کیا، اور آج مجھے یہاں پہ راولپنڈی میں ہماری جتنی بھی یوتھ کی کوآرڈینیٹرز ہیں ان سے ملاقات کا موقع ملا، اور ساتھ کے ساتھ آنٹی طاہرہ اورنگزیب اور سیما آنٹی میری سینئرز بھی ہیں، اور مجھے ان سے ہمیشہ رہنمائی ملتی ہے، ان سے سیکھنے کا موقع ملتا ہے، اور یہ کہنا بے جا نہیں ہوگا کہ میں آج یہاں جس مقام پر بھی ہوں ان سینئرز کی رہنمائی اور ان کی گائیڈنس کی وجہ سے ہوں، اور انہوں نے ہمیشہ ہر موقع پر حوصلہ بھی بڑھایا، مدد بھی کی اور رہنمائی بھی کی۔ تو آپ دونوں میری سینئرز جو یہاں موجود ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور خصوصی طور پہ طاہرہ آنٹی، آپ کی سرپرستی کے بغیر تو ضلع راولپنڈی یا پنڈی ڈویژن میں خواتین کا چلنا یا اتنا ایکٹیو ہونا ممکن ہی نہیں ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ طاہرہ آنٹی۔ اور اس کے بعد یہاں پہ اس میٹنگ کے انعقاد کا جو سب سے امپورٹنٹ جو مقصد ہے وہ ہے 21 اکتوبر کے حوالے سے ہمارے قائد، ہمارے لیڈر، ہمارے پاکستان کے جو ایک تاریخی رہنما ہیں میاں نواز شریف صاحب انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تشریف لا رہے ہیں، اور ہم نے ہمارے قائد کا بھرپور طریقے سے استقبال کرنا ہے اور اس میں ہم جتنا بھی حصہ ڈالیں، جتنی بھی کوشش کریں وہ کم ہے، کیونکہ میاں محمد نواز شریف کے اس ملک پاکستان پر اتنے احسانات ہیں، اتنی مہربانیاں ہیں، اتنی ان کی کوششیں ہیں اس ملک پاکستان کے بقا کے لیے کہ جن کو اگر ہماری نسلیں بھی اس کا احسان اتاریں تو شاید ہم نہیں اتار سکتے، کیونکہ اس پاکستان میں جتنا کنٹریبیوشن ہم اپنی پوری ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں، جتنا کنٹریبیوشن، جتنا حصہ میاں محمد نواز شریف نے ڈالا ہے اتنا شاید کسی لیڈر نے نہیں ڈالا۔ اگر ہم 99 کے ایٹمی دھماکے دیکھ لیں، وہ میاں نواز شریف نے جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کیا، اور انہوں نے ایٹمی دھماکے کیے اور بھارت کو منہ توڑ جواب دیا، جس کی وجہ سے آج ہمارا دفاع ممکن ہے، جس کی وجہ سے ہماری افواج پاکستان آج مضبوط ہیں، اور پاکستان کا ہر بارڈر، ہر حصہ مضبوط ہے، کیونکہ ہم ایک ایٹمی طاقت ہیں۔ اور اسی وقت میاں محمد نواز شریف نے موٹر ویز کی بنیاد رکھی، جب ہمارے ہمسایہ ملک بھارت میں کسی کو موٹر ویز کا نام تک نہیں آتا تھا، اور میاں محمد نواز شریف نے موٹر ویز کا جال بچھایا، جو پنڈی سے لاہور ہم اتنی آسانی سے سفر کرتے ہیں۔ یہ 97-98 کا جو ان کا ٹینیور تھا اس میں انہوں نے اس موٹر وے کو بنایا اور ایک نئی تاریخ رقم کی کہ پاکستان میں، جنوبی ایشیا میں سب سے پہلے جو موٹر ویز بنی تھی وہ پاکستان میں بنی تھی، لیکن اس کے بعد ان کا دور حکومت جاری نہیں رکھنے دیا گیا اور مارشل لا آ گیا، ہم سب کو معلوم ہے۔ اس کے بعد 2013 سے 18 کا دور ہمارے سامنے ہے۔ پاکستان جب لوڈ شیڈنگ میں کی تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا، پاکستان میں کہیں پر ہمیں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا تھا، تب میاں محمد نواز شریف آئے، انہوں نے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا، انہوں نے یہاں پہ اندھیروں کو دور کیا اور انرجی کے اتنے سارے منصوبے بنائے، جس کی وجہ سے آج ہم یہاں پر آرام سے بیٹھے ہیں، اور ہمیں لوڈ شیڈنگ کی کمی کا سامنا ہے اور ہم بجلی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اسی ٹائم پر سی پیک جیسے منصوبے کا آغاز کیا، جو کہ 1 روڈ 1 بیلٹ کا منصوبہ تھا، جس کے تحت پاکستان کو پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹ کیا گیا، اور اس طرح کے بہت سارے منصوبے ہیں جن کو اگر ہم گننا شروع کریں تو شاید ہمارا ٹائم کم پڑ جائے، لیکن میاں محمد نواز شریف کا کنٹریبیوشن کم نہیں ہو سکتا۔
اور اس کے بعد ان کی بیٹی محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے یوتھ ونگ پہ خصوصی طور پہ فوکس شروع کیا، اور میڈم مریم کی ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ وہ ویمن اور خواتین کو، یوتھ کو، اسپیشلی فیمیل یوتھ کو بہت زیادہ پروموٹ کریں، بہت زیادہ موٹیویٹ کریں اور ان کی اسٹرینتھ بنے. اور ہم سب کو میڈم مریم سے طاقت ملتی ہے، اسٹرینتھ ملتی ہے. جتنی وہ بہادر ہے ان کو دیکھ کر ہمیں بھی اندازہ ہوتا ہے کہ ہماری مشکلات ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ جتنی بہادری سے ہر فورم پر پاکستان کا مقدمہ، ہمارا مقدمہ، آپ کا مقدمہ لڑ رہی ہیں، اس کی اپنی مثال آپ ہے. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جس کے تحت ہمارا یہ ایز اے پاکستان کے شہری، ایز اے مسلم لیگی فیملی، ایز اے مسلم لیگی ہمارا یہ فرض بنتا ہے، ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم میاں محمد نواز شریف کا 21 اکتوبر کو انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور طریقے سے استقبال کریں. ہم میڈم مریم نواز کی طاقت بنے، اسٹرینتھ بنے، ان کے ہاتھ اور بازو بنے، اور ان کو بھرپور یہ شو کریں کہ پنڈی ان کی طاقت ہے، ان کا حوصلہ ہے. بہت شکریہ میری صاحبہ. انہوں نے کہا کہ پنڈی والے جو ہے نا وہ، اور میرے خیال سے ہمارا ایک نعرہ ہو جائے تو زیادہ اچھی بات ہے. مریم تیرے چاہنے والے، مریم تیرے چاہنے والے، ایک باری پھر، ایک باری پھر. اب میں دعوت دیتی ہوں تسلیم صاحبہ کو کہ وہ آئیں اور آ کے جو ہے نا وہ اپنے اظہار کریں، ہمیں تھوڑی سی گائیڈ لائن وہ بھی دے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسٹیج پہ بیٹھی ہوئی میری بہت ہی محترم جو راول پنڈی کی پریزیڈنٹ بھی ہیں طاہرہ اورنگزیب صاحبہ، اور ان کو راول پنڈی ڈویژن کا کوآرڈینیٹر بھی مقرر کیا ہے یہ 21 تاریخ کے حوالے سے. اور میری بہت شیرنی، اور وہ گروپ میں بھی کہتے ہیں کہ ہمارے، وہ کہتے ہیں فوجی، وہ کہہ رہی تھی مسز ملک کہ تھانے دار، مطلب ماشاءاللہ ان کی اتنی روبدار آواز، اتنی اچھی بات کرتی ہیں کہ ہمیں ڈانٹے بھی تو لگتا ہے پیار ہے. تو ہماری جنرل سیکرٹری راولپنڈی سٹی کی سیما جلانی صاحبہ، ایکس ایم پی اے زیب النساء ایوان صاحبہ، ایکس ایم پی اے مہوش سلطانہ صاحبہ جو کہ پنجاب کی کوآرڈینیٹر ہے یوتھ کی، اور جب میں ایم پی اے تھی اور یہ ایجوکیشن کی وہ تھی پارلیمانی سیکرٹری تھی، اور بہت اچھا آپ نے رول ادا کیا اور بہت اچھی طرح بات کرتی تھی. تو یہ ہماری بیٹی ہے اور بہت فخر ہے ہمیں مہوش پہ. اور شازیہ رضوان صاحبہ جو کہ ہماری کنفرم ایم پی اے، اور خالدہ بی بی، اور ندا خان صاحبہ جوائنٹ سیکرٹری صاحبہ، آپ سب کو، اور میری تمام بہنیں جو یوتھ کی بیٹھی ہوئی ہیں، کوآرڈینیٹرز بھی ہیں، اور سبھی راجہ کو میں بہت مبارکباد پیش کرتی ہوں. آپ سب کو السلام علیکم. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. اور ہمارا مقصد کیا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے، اس لیے ہم سارے اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے جانا ہے جی لاہور. آپ کو پتہ ہے کہ آپ لوگ نئے چہرے ہیں جو آگے بیٹھے ہیں، وہ تو ظاہر لیڈرشپ ہے، اور جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہم نے بتانا ہے کہ ہم نے لاہور جانا ہے 21 اکتوبر کو. اور وہ کس لیے جانا ہے کہ ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب تشریف لا رہے ہیں پاکستان میں، اور ان کے لیے ان کے ہم نے بازو بننا ہے. ہم پہلے بھی ان کے سپاہی ہیں اور اب بھی رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور ملک میں ہمیں پتہ ہے بہت مہنگائی ہے، بہت حالات خراب ہیں، لیکن وہ حالات کون ٹھیک کرے گا؟ میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ہم نے چوتھی دفعہ ان کو وزیر اعظم بنانا ہے پاکستان، اور وہ آ کے ملک کے، جیسے کہ پہلے انہوں نے کیے، بجلی کے بحران ختم کیے، دہشت گردی ختم کی، ہم نے فوج کو اکٹھا کیا، اسی طرح ہم نے اب بھی جو مہنگائی ہے اس کو، بجلی کے بل زیادہ آ رہے ہیں، وہ صرف اور صرف میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں ہی ختم ہو سکتے ہیں. تو آپ لوگوں کی اسٹرینتھ ہے ہماری اسٹرینتھ ہے آپ لوگوں نے جیسے کہ بہت کم ٹارگٹ دیا ہے مہوش سلطانہ صاحبہ نے کہ آپ نے 15 لیڈیز لے کے جانی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ 200 سے اوپر ہو جائیں گی آپ لوگوں کی. اور آپ لوگ جتنی کوآرڈینیٹرز ہیں آپ لوگ ضرور اس میں حصہ ڈالیں، اور اپنے ساتھ لیڈیز کو لے کے جائیں، ان کنفرم لیڈیز کو لے کے جائیں جنہوں نے جانا ہے، ان کو بتا کے لے کے جائیں
کہ صبح ہم 8 بجے یہاں سے روانہ ہوں گے اور ہمیں دوسرے دن صبح 3 بھی بج سکتے ہیں، 4 بھی بج سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ ہم لوگ اتنے ماشاءاللہ ایجڈ ہو گئے ہیں اور کام کر رہے ہیں، تو ہمارے میں اتنی پاور ہے. آپ تو یوتھ ہے اور یوتھ میں تو بہت زیادہ پاور ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور میں جو کہہ رہی ہوں، جو بچے بھی آئے ہوئے تھے، میں ایک بات کہنا چاہ رہی ہوں، کیونکہ یہ یوتھ کا پروگرام ہے نا، تو اس لیے جو بچیاں ہیں وہ بیاہی ہوئی ہیں، ان کے ساتھ بچے بھی ہیں، تو وہ آئیں گے بھی ضرور اور شور بھی تھوڑا سا بچے گا. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ لوگوں کا آنا ہمارے سارا آنکھوں پہ، مری کوٹلی سکتیاں سٹی سے، راولپنڈی سے آئی ہے، سب کو میں سلوٹ پیش کرتی ہوں اور بھرپور تیاری کریں 21 تاریخ کی ہمارے ساتھ جانے کی، سبھی راجہ کے ساتھ جانے کی. اپنی لسٹ جو ہے سبھی راجہ صاحبہ کو دے، انہوں نے آگے پہنچانی ہے اور یہ کام آپ کو 1-2 دن میں کرنا ہے. السلام علیکم. دراصل مجھے یہ ٹارگٹ دیا گیا تھا اور میں نے اپنی طرف سے بہت کوشش کی ہے کہ اس چیز کو میں پورا کروں. ظاہری بات ہے یہ ایک چھوٹی سی ہماری میٹنگ تھی اور ہماری جو لیڈر مہوش صاحبہ ہیں، طاہرہ اورنگزیب صاحبہ ہیں، سیما جیلانی صاحبہ ہیں، اور ان کے ساتھ کوارڈینیشن کر کے انشاءاللہ میں اس ٹارگٹ کو ہر حالت میں 21 تاریخ کو پورا کروں گی انشاءاللہ. اور یہاں پہ ہمارے لیے مشکل یہ تھی کہ میں فرداً بھی خود بھی گئی ہوں، لیکن مسئلے یہ ہیں کہ بچیوں کو یا عورتوں کو جس جگہ پہ میں جا رہی ہوں وہاں سے نکلنے اتنا نہیں دیا جا رہا. لیکن انشاءاللہ مجھے اپنے اللہ کی ذات پہ پورا بھروسہ ہے کہ جب ہم نکلیں تو دیکھیں ہم بھی خاندانوں والے ہیں، ہم بھی ماں ہیں، ہم بھی بہن ہیں، ہم بھی کسی کی بیوی ہیں، سب عزت دار خاندان سے ہوتا ہے، کوئی بھی اٹھ کے ویسے نہیں آ جاتا. تو میرے خیال سے اگر اس چیز کو ہم لوگ آگے لے کے چلے تو مجھے اپنے اللہ کی ذات پہ پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ ہم اس ٹارگٹ کو جو ہے نا وہ انشاءاللہ پورا کر لیں گے. اور یہ آپ لوگوں کے بغیر ممکن نہیں ہے. شاید میں سب کو کوارڈینیشن میں تھی تو وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید سبھی راجہ جو ہے وہ ویسے ہی اپنے پاس سے کہہ رہی ہیں، لیکن چلیں آج تھوڑا ہی صحیح، لیکن ہماری سینئر قیادت یہ اس چیز کی گواہ ہے کہ میں نے آپ کو جو ٹارگٹ دیا تھا میں نے وہ ویسے نہیں دیا تھا. اور اب میں جو ہے زبرنسا صاحبہ کو کہوں گی کہ تھوڑا سا آ کے 2 منٹ کے لیے جو ہے نا وہ آ جائیں، یا شازیہ رضوان صاحبہ کو میں کہتی ہوں کہ شازیہ رضوان صاحبہ آ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ سبھی دانیال صاحبہ اور اتنا خوبصورت پروگرام آرگنائز کرنے پہ آپ کو اسپیشلی بہت بہت مبارکباد. اور میں اسٹیج پہ بیٹھی ہوئی میری سینئر قائدین اور میری گائیڈ لائنر اور میری استاد، یہی کہوں گی اس سے استاد سے بڑا رتبہ کوئی نہیں ہوتا، کیونکہ روحانی والدین کا حیثیت حاصل ہے ان کو. اور طاہرہ اورنگزیب صاحبہ، سیما جیلانی صاحبہ، زبن ساوان صاحبہ، مہوش صاحبہ، تحسین فواد صاحبہ، خالدہ بی بی، ندا اینڈ زہری بیگم، اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اور آج کا جو ٹاپک تھا میرے خیال میں اس کی ڈیفینیشن جتنی بھی ہے مہوش نے اس کو بڑا ڈیٹیل سے ہائی لائٹ کیا. اور میں اسپیشلی یہاں پہ جتنی بھی کوآرڈینیٹرز بیٹھی ہوئی ہیں ماشاءاللہ سبھی آپ کو اسپیشلی مبارکباد. آپ کی ایفرٹ نظر آ رہی ہے. انشاءاللہ جو محنت ہوتی ہے، جو جذبہ ہوتا ہے وہ کاؤنٹ ہوتا ہے. آپ کا جذبہ کسی صورت کم نہیں ہے اور انشاءاللہ محنت کرتی رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور ترقی دیتا ہے. ایسی آپ انشاءاللہ آپ کہتے ہیں لیکن ایسا ٹائم آئے گا آپ کا ہال اتنا بڑا ہوگا کہ 22 تک خواتین ہوں گی. تو انشاءاللہ جو جذبہ ہوتا ہے میرے خیال میں سینئرز جو ہوتے ہیں ان کی گائیڈ لائن چاہیے ہوتی ہے. جو سینئرز ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے ہدایت اور رہنمائی کرتے ہیں، لیکن جو جونیئرز ہوتے ہیں ان کا جذبہ کاؤنٹ ہوتا ہے. تو اپنا جذبہ ہمیشہ بالہانہ رکھیں، پرجوش رکھیں، انشاءاللہ ہم کسی سے کم نہیں ہیں. اور میں طاہرہ اورنگزیب صاحبہ اور سیما جیلانی صاحبہ کی نظر ایک شعر عرض کرنا چاہتی ہوں. کچھ دوست میری زندگی میں ایسے ہیں پھولوں میں گلاب جیسے ہیں. کچھ دوست میری زندگی میں ایسے ہیں پھولوں میں گلاب جیسے ہیں. میری محبت کی حد ان پہ ختم ہے، میری محبت کی حد ان پہ ختم ہے. زمین پہ رہتے ہیں مگر چاند جیسے ہیں. اور اب آ جاتے ہیں جی 21 اکتوبر کا دن. اور یقین کریں یہ جب دن سنتی ہوں نا تو ایک خوشی کا، ایک جو محبت کا جو جذبہ جاگتا ہے وہ اپنے قائد کے ساتھ جتنا بھی ٹائم ہم نے پارٹی کو دیا، جتنا بھی ہم ایفرٹ کر سکیں، ہمیں لگتا ہے اس دن ہمیں اس چیز کا پھل ملنے والا ہے، کیونکہ ہمارے قائد کا دیدار ہونے والا ہے. اور 4 سال کا جو ٹائم ٹینیور تھا ہم لوگوں نے بڑا کروشل کاٹا اور بڑا ہم نے ٹینشن میں رہے، اور لگتا تھا کہ جیسے پی ایم ایل این کا صفایا ہو گیا، لگتا تھا ہماری لیڈرشپ اندر ہوگی اور پتہ نہیں ہماری پارٹی کو کون سنبھالے گا، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا.
لیکن ایک لیڈر ایسی آئی جس نے عورتوں کے دل جیت لیے. میرے قائد کی بیٹی مریم نواز صاحبہ جس طرح پارٹی کو لیڈ کر رہی ہیں, جس طرح پارٹی کو انہوں نے سنبھالا ہے, یقین کریں ان کے ساتھ پورے پاکستان میں جلسہ اٹینڈ کرنے کا اتفاق حاصل ہوا مجھے. چاہے وہ سکھر تھا, چاہے وہ اسکردو تھا, چاہے وہ گلگت تھا, چاہے وہ کوئٹہ تھا, چاہے وہ کراچی تھا, میں ان کے ساتھ پورے پاکستان میں ان کے ساتھ رہی. اور میں نے دیکھا کہ وہ ہمت ہارنے والوں میں سے نہیں ہے. یہ چیز میں نے ان سے سیکھی اور اسی چیز کو لے کے میں نے راولپنڈی میں کام کیا اور میں نے وہی جذبہ اپنی عورتوں میں کنورٹ کیا. جب عورتیں یہ جذبہ لے کے اپنی لیڈیز کے ساتھ, اپنی ٹیم ورک کے ساتھ آگے کنورٹ کرتی ہیں تو میرے خیال میں وہ جذبہ کی صورت کم نہیں ہوتا. وہ اللہ کا شکر آج جو اللہ نے عزت دی اسی جذبے کی وجہ سے دی ہے کہ آج سینئرز جتنے بھی ہیں اگر ان کے منہ سے کوئی تعریف نکل رہی ہے تو نہ تو یہ سفارشی ہے, نہ یہ منت ہے, نہ یہ کیا کہتے ہیں اس کو کسی کی دین ہے, یہ ان کی خود منہ سے نکلی کیونکہ انہوں نے کام دیکھا ہے. میں چاہتی ہوں آپ محنت کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح عزتوں سے نوازتا ہے. تو 21 اکتوبر کو دن انشاءاللہ ایک ایسا دن ہے جو میرے خیال میں ملک کی تاریخ بتاتی ہے کہ جب میرے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے اقتدار سنبھالا, پاکستان کی پرائم منسٹر بنے, پاکستان میں ترقی اور خوشحالی آئی, پاکستان میں لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہوا, پاکستان میں امن آیا, پاکستان میں دہشت گردی کا خاتمہ ہوا اور پاکستان میں بے روزگاری کا خاتمہ ہوا اور پاکستان میں امن خوشحالی کے ساتھ بے روزگاری امن آیا اور خوشحالی آئی, اس کے بعد بے روزگاری کا خاتمہ ہوا. انشاءاللہ قائد کی آمد کے ساتھ پاکستان میں وہی ترقی خوشحالی کا سفر وہیں سے شروع ہوگا جہاں سے منقطع ہوا تھا. اور اس میں میری بہنیں جس طرح یقین کریں مجھے بڑی خوشی ہوئی, ہر جگہ مجھے جانے کا اتفاق ہو رہا ہے. میں حیران ہوں کہ خواتین کا جذبہ کسی صورت اب کم نہیں رہا. یہ قیادت مریم نواز صاحبہ کی تھی کہ ان کی قیادت میں ہم لوگوں نے جس طرح خواتین کی یونٹی قائم ہوئی ہے. یقین کریں میں راولپنڈی سٹی کی جس طرح بات کرنا چاہوں گی کہ راولپنڈی سٹی میں جس طرح خواتین نکل رہی ہیں میں بڑی حیران ہوں. میں سمجھتی تھی شاید خواتین میں وہ جذبہ نہیں ہے رہا, لیکن جب قائد کا نام سنا اور میری قائد جو طاہرہ اورنگزیب صاحبہ سیما جیلانی کی قیادت میں جس طرح انہوں نے موٹیویشن دی ہے خواتین میں, جس طرح وہ ان ٹچ ہیں, خواتین اس دفعہ کم نہیں ہے. آپ یہ سن لے بات, اس دفعہ خواتین لاہور میں پڑاؤ سب سے زیادہ خواتین کا ہوگا انشاءاللہ. اور انشاءاللہ ہم بڑا والہانہ استقبال کریں گے, بڑا نعروں کے ساتھ کریں گے, بڑا پرجوش طریقے سے کریں گے. ڈرنے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کو قائد سے محبت ہے تو آپ جائیں گی نا انشاءاللہ. اور انشاءاللہ بولے شادیہ صاحب آپ سے کچھ پوچھ رہی ہیں, انشاءاللہ جائیں گی نا. اور دیکھیے سفر ہم کرتے ہیں, جب کوئی شادی بیاہ اٹینڈ کرتے ہیں, جب کسی رشتہ دار کے گھر جاتے ہیں تو مائنڈ میں بڑی خوشی لے کے جاتے ہیں, جی ملاقات ہوگی, یہ ہوگا, جشن کی صورت میں جاتے ہیں. تو یہی دماغ میں رکھیے ہم جشن منانے جا رہے ہیں, خوشی منانے جا رہے ہیں, تو خوشی کے ساتھ جائیں, اچھی سی تیاری کر کے جائیں. میں نے اپنی خواتین کو کہا کہ گاڑیوں میں بسوں میں ڈھولکی رکھ کے جائیں. بھائی قائد کا استقبال کرنے جا رہے, کوئی معمولی بات تو ہے نہیں. ہم نے گانے ترانے گانے ہیں, ڈھولکی بجانی ہے, خوشی خوشی جانا ہے. یہ سوچی کہ ہم کوئی فنکشن اٹینڈ کرنے جا رہے ہیں تو بڑی تیاری شری کے ساتھ جائیں, اچھا سا میک اپ کر کے جائیں, بڑی جویلری پہن کے جائیں, بڑا خوبصورت تیار ہو کے جائیں, کیونکہ میرا قائد آ رہا ہے اور ایک کم بات نہیں ہے. اور انشاءاللہ 21 اکتوبر کا دن خواتین کے ساتھ انشاءاللہ بڑا بھرپور اور والہانہ استقبال ہوگا اور پرتپاک استقبال ہوگا. میں ایک نعرہ لگانا چاہتی ہوں, آپ سب اس کا جواب دینا, ٹھیک ہے؟ وزیر اعظم نواز شریف, وزیر اعظم نواز شریف, وزیر اعظم نواز شریف. بہت بہت شکریہ. ایسے ہمیشہ دیکھنے والا ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور اچھا بولتی ہیں اور ہمیشہ رسپیکٹ دیتی ہیں آپ. اللہ آپ کو بھی عزتوں سے نوازے اور آپ کی مزید آپ کو جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ ترقی دے. اور اب میں زیب النثار صاحبہ کو کہتی ہوں کہ ان کو بعد میں بلا لیں گے نا, آپ بھی تھوڑا سا آ جائیں نا, اب بھی. اچھا میں سیما صاحبہ کو دعوت دیتی ہوں کہ سیما آنٹی آئیں اور آ کے جو ہے نا ہمیں تھوڑا سا اور ڈانٹ بھی لیں اور پیار بھی کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل قدر میری بہن طاہرہ اورنگزیب صاحبہ, ماوش سلطانہ صاحبہ, زیب النساء ایوان صاحبہ, تحسین فواز صاحبہ, شازیہ رضوان صاحبہ, ندا زرین اور خالدہ بی بی صاحبہ, اور سب سے بڑھ کے جنہوں نے آج کی یہ محفل سجائی سبھی صاحبہ, السلام علیکم. جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے, مجھ سے پہلے مقررین نے یہ باتیں کی ہیں کہ ہم نے کب جانا ہے, کیا جانا ہے اور کہاں اکٹھا ہونا ہے. ان 2-3 چیزوں کو میں فوکس کروں گی. ایک تو یہ کہ پنڈی کی تمام تنظیم جو ہے وہ عورتوں کی جو تنظیم ہے, میں صرف عورتوں کی تنظیم کے متعلق بات کروں گی.
जो चाहे उसमें MSF हो, चाहे उसमें यूथ हो, चाहे उसमें पिंडी सिटी हो, हम सब ताहिरा औरंगजेब की रिहाइशगाह के बिलमुकाबिल सिद्दीक शादी हॉल पे जमा होंगे और वहाँ से हम 8 और 8:30 के दरमियान निकलेंगे। तमाम मेरी बहनें, मेरी बेटियां, ये समझे आपने जहाद पे जाना है। अब शादिया ने तो आपको कहा तैयार होकर जाए मेकअप का, तो कोई ये ना कहे कि जो मेकअप में बहुत देर हो गई, तो आप तैयार होकर आए, जहाज समझ के आए, घर से खूब नाश्ता करके आए। देखिए, जब आदमी एक तहरीक में निकलता है ना, एक महाज में, उसका एक मकसद होता है। आप किस मकसद के लिए निकल रही हैं? आप निकल रही हैं अपने कायद को खुश आमदीद कहने के लिए, और अपने जहन में ये भी रख लें कि ये जलसा आपकी इलेक्शन कैंपेन का पहला जलसा होगा। कैसा खानू बहुत सही है, हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के करम है। आप ठीक हैं? बस थोड़ा सा आपसे पूछना चाहूँगे आपके हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ मौजूद हैं दानियाल चौधरी साहब, बैरिस्टर साहब। इनसे पूछेंगे कि तैयारियां कहाँ तक रूट पे जा रही हैं जी, और क्या मोटिवेशन चल रही है? देखिए जी, इंशाल्लाह 21 तारीख के लिए हम इकट्ठे हैं और मियां नवाज शरीफ के यहाँ खमीनी वाला इस्तकबाल होगा। लाखों लोग आएंगे और लाखों लोग इकट्ठे हो रहे हैं, और इसलिए कि मियां नवाज शरीफ के साथ चाहने वाले हैं, प्यार करने वाले लोग मुंतज़िर हैं कि अगर पाकिस्तान के हालात को बेहतर कर सकते हैं तो हमारे कायद हैं। और इंशाल्लाह मियां साहब आएंगे, 2 तहरीक शरीयत के साथ आएंगे, और पाकिस्तान में इंशाल्लाह दोबारा खुशी, खुशहाली और बेहतर हालात होंगे। थैंक यू। दानियाल भाई, ये बताइएगा कि बड़ी चर्चाएं चल रही हैं, हाई कोर्ट में भी कोई रिट पिटीशन दायर की गई? रेड पिटीशन, क्योंकि मियां साहब की दिल का आज़े के बाद नहीं, मियां साहब का अल्लाह ताला इज़ गुड इन हेल्थ, और उनका क्योंकि वो है मियां साहब की सेहत के मामले से उन्हें डॉक्यूमेंट्स दिए हैं, और क्योंकि उनकी बेल सस्पेंड हुई है, और उन्होंने बताया कि इंशाल्लाह मियां साहब तंदुरुस्त हैं, आएंगे, फेस करेंगे और कोर्ट्स और लीगल प्रोसेस को फेस करेंगे। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। जी, इस वक्त पिंडी की शान हमारे साथ मौजूद हैं, हर जगह मौजूद नज़र आती है, मोटिवेशनल हो, कोई भी हो। नवाज शरीफ साहब की आमद है जी, तो क्या तैयारियां हो रही हैं मैडम आपकी तरफ से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल हमने ना ज़रा मियाँ नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं 21 अक्टूबर को, सबको पता है, और पूरे पाकिस्तान से इंशाल्लाह पूरी आवाम जो है, आप देखें इस वक्त आप पिंडी के प्रोग्राम सारे चेक कर रहे हैं कि किस तरह उसमें जोश व खरोश है, और इतनी लेडीज़ कि हमें अब नाम थोड़े वापस देने पड़ रहे हैं कि क्योंकि हमारे ज़रा कन्वेंस है माशाल्लाह, 40 बसें वैसे की हुई हैं, और वो हमारी इंशाल्लाह फुल होंगी, मर्दों से भी और औरतों से भी। तो वो सिर्फ इसलिए मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को देखना चाह रहे हैं दोबारा कि देखिए मुल्क में जितने काम हुए वो सिर्फ एक शख्सियत ने करवाए, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की टीम में थे। आप पूरे पाकिस्तान में जाएं, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के बोर्ड नजर आते हैं, तरक्की काम जो है, जितने तरक्याती काम है वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क़यादत में हुए। तो हम मुल्क में जो है ज़रा दोबारा खुशहाली देखना चाहते हैं। इस वक्त लोग बहुत परेशान हैं महंगाई से, बिजली के बिलों से, तो इंशाल्लाह ताला मियाँ साहब आएंगे तो ये सब ठीक करेंगे, और फिर एक दफ़ा मुल्क जो है ना वो खुशहाल हो। मैडम, आज भी लाहौर हाई कोर्ट में किसी ने पिटीशन दायर की है कि नवाज शरीफ साहब की जो हालत है आने के लिए वो बेहतर नहीं है, उनको दिल का आर्जा भी है, और कुछ केसेस हैं जिनका उनको फेस भी करना है। इस किस्म के प्रोपेगेंडे हो रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे सर? ये सब झूठे प्रोपेगेंडे हैं। इंशाल्लाह ताला मियाँ साहब आएंगे, उनका फैसला हो चुका है, और वो 21 अक्टूबर साहब जैसे आए हैं जमात इस्लामी से इधर शिफ्ट हुए हैं, मैं उनको बहुत खुशाइन बात कहती हूँ। और मैंने ज़ाती तौर पे जो PTI की बहुत सी लेडीज़ हैं जिनको अपने साथ मिलाया अल्हम्दुलिल्लाह, और वो ज़रा हमारा काम देख के आई हैं ना, हमारी शराफत देख के, हमारा काम देख के, क्योंकि हमारी पार्टी में बदतमीज़ी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, और बड़े तमीज़ से बात करते हैं और मैनर्स के साथ चलते हैं, क्योंकि हमारे लीडर ने हमें ये चीज़ें नहीं सिखाई। तो मेरे साथ PTI की बहुत सी लेडीज़ शामिल हुई हैं, पीपल्स पार्टी की बहुत सी लेडीज़ शामिल हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो मुस्लिम लीग नून में आई हैं, और मैं इसमें अपने आप को बहुत खुश नसीब समझती हूँ कि वो उन्होंने कहा कि हमने आपके साथ काम करना है। जज़ाकल्लाह, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया मैडम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हमारे साथ मौजूद है महवेश, इनसे पूछेंगे कि आज की तकरीब जो है वो उसका मकसद क्या था और उसके प्रॉस्पेक्टिस क्या थे?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सबसे पहले मैं अपना थोड़ा सा तारुफ करा देती हूँ। महविश सुल्तान, और मैं 2 मरतबा MP रह चुकी हूँ और एज ए पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी भी काम कर चुकी हूँ, और अभी मैं एज ए यूथ कोऑर्डिनेटर मैडम मरीम के साथ पंजाब का काम कर रही हूँ। और इस हवाले से अभी हमारा 21 अक्टूबर को इंशाल्लाह ताला मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं, और उस हवाले से पूरी तंजीम, पूरी पार्टी की हर तंजीम मुतहरक है। और यहाँ पे आज हम हमारे यूथ कोऑर्डिनेटर उनके पास आए थे और उन्होंने अपनी पूरी बिया राजा जी पूरे PP जितने रावलपिंडी की डिस्ट्रिक्ट की PPs हैं उन सब की कोऑर्डिनेटर्स को भी बुलाया हुआ था। और यहाँ पे हमने 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के हवाले से मुशावरत की थी, और उसके हवाले से मुख्तलिफ प्लानिंग की और चीज़ें डिस्कस की कि किस तरह से यहाँ से यूथ का जो टारगेट है उसको पूरा करना है। और इंशाल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है ज़िला रावलपिंडी से हमारी यूथ की बच्चियाँ, ख़वातीन मैक्सिमम शिरकत करेंगी और लाहौर जाकर दिखाएंगी कि इंशाल्लाह ताला रावलपिंडी हमेशा की तरह मियां नवाज शरीफ का किला था, मुस्लिम लीग नून का किला था और है और रहेगा, और अपनी भरपूर नुमाइंदगी करेंगी यूथ की तरफ से 21 अक्टूबर को लाहौर में। अच्छा, ये बताइएगा कि लंदन में भी चहमगोइयाँ हो रही हैं और पाकिस्तान की जो हाई कोर्ट की लाहौर हाई कोर्ट है वहाँ भी एक पटिशन दायर की गई है किसी की जानब से कि नवाज शरीफ को दिल का आर्जा है और वो उनकी हालत नहीं है कि वो पाकिस्तान आ सकें। तो इसके बारे में क्या ये चहमगोइयाँ हैं या साजिश है, क्या है? नहीं, उस हवाले से हमारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के प्रेसिडेंट मियां शहबाज शरीफ साहब ने कल बड़ा वाजिया कहा था कि ये बात तो बिल्कुल क्लियर है और इस सवाल को अब ख़त्म हो जाना चाहिए कि मियां नवाज शरीफ आ रहे हैं या नहीं आ रहे। इंशाल्लाह ताला 21 अक्टूबर को वो पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं, और हम सब पूरा पाकिस्तान, पूरा पंजाब, पूरा पिंडी, हर एक बच्चा, फ़र्द, शहरी, यूथ, औरतें, मर्द, सब उनका भरपूर इस्तकबाल करेंगे। रावलपिंडी से कितनी तादाद आप लेके जा रही हैं? हमारे पास जो हमारा अभी हमने टारगेट फिक्स किया है वो ये है कि मिनिमम 2000 सिर्फ यूथ की बच्चियाँ होंगी। उसमें ख़वातीन विंग का अलग है, MSF का अलग है, यूथ मेल अलग है, MPs MNAs की अलग है, लेकिन हमारा जो फीमेल यूथ का टारगेट है वो 200 का है। और मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से हमारी बच्चियाँ पुरजोश हैं और एक्साइटेड हैं, मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला हम 200 से बहुत बड़ी ज़्यादा तादाद में। तैयारियों के हवाले से बताइएगा, तैयारियां कहाँ तक कंप्लीट हैं आपकी और तैयारियों में क्या क्या आपने तैयारियां की हैं? इतनी तादाद को आप लेके जाएंगी, उनके लिए क्या इंतज़ामात हैं? और एक रात वहाँ पे रुकना पड़ेगा आपको, अगले सुबह फिर आप निकलेंगे वहाँ से, वहाँ पे जो आप अपनी जितने भी वर्कर्स लेके जा रहे हैं उनकी सहूलियात के लिए आपने क्या इंतज़ाम? जी, तैयारियां भरपूर तरीके से जारी हैं और हर ज़िले में डिफरेंट कमेटीज़ बनाई गई हैं और डिफरेंट लोगों को उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ असाइन की गई हैं, और हर कोई अपने अपने लेवल पे जो जो उनको ज़िम्मेदारी दी गई है वो उसके मुताबिक काम कर रहे हैं। ट्रांसपोर्ट की ज़िम्मेदारी है, खाने पीने की ज़िम्मेदारी है, कोई फ्रेशन अप होना है, रास्ते में रुकना है, जो भी तमाम तर ज़िम्मेदारी है वो हर एक को अलग अलग ज़िम्मेदारी असाइन की गई। उस हिसाब से हर कोई अपनी ज़िम्मेदारी को मुकम्मल कर रहा है, और इंशाल्लाह ताला जैसे कि प्लान है कि मियां नवाज शरीफ साहब 4 बजे जलसा गाह तक पहुंच जाएंगे, और जो अभी तक के मंसूबा है उसके प्लान है उसके मुताबिक सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने तकरीर करनी है, और वो तकरीर करेंगे। एक ही तकरीर होगी जिसमें वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल, अपने लाए अमल और अपनी सियासत हिकमत अमली से पूरे पाकिस्तान को आगाह करेंगे। तो उस एक तकरीर के बाद जलसा ख़त्म हो जाएगा, और मुझे उम्मीद है कि हम जैसे जो पिंडी डिवीज़न है या करीब के लोग हैं वो वहाँ से वापस आसानी से अपने घर पहुँच सकते हैं। तो वहाँ पे रात रहने के लिए पिंडी को किसी को ज़रूरत पेश नहीं आएगी। लेकिन जो हमारे दूर दराज से लोग आ रहे हैं, ख़वातीन जैसे DG खान डिवीज़न है और वो है, उनके लिए उनके ज़िला के हिसाब से उसी तरह से मनसूबा बंदी की जा रही है कि अगर वो वापस जाना चाहेंगे तो भी, और अगर वो वहाँ रुकना चाहेंगे तो हर ज़िले को जो डिफरेंट लोगों को ज़िम्मेदारियाँ असाइन की गई वो अपनी अपनी ज़िम्मेदारी के मुताबिक काम कर रहे हैं। हाँ, एक्सपेक्टेड है कि आप कल 21 को निकलेंगी और 22 की सुबह या शाम तक आपकी वापसी हो जाएगी। इंशाल्लाह ताला 21 की लेट नाइट लेकिन पहुंच जाएंगे वापस, क्योंकि जलसे में क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब की स्पीच है और वो एक ही स्पीच होगी, वो जितनी भी करेंगे, और उसके बाद जलसा गाह से सब लोग वापस आ जाएंगे। तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला लेट नाइट लेकिन वापस अपने अपने घर में तमाम अच्छा, तो मैं भी आपसे पूछना चाहूँगा कि जो मुकदमात ऑलरेडी इन पे पेंडिंग में हैं, जो ज़ेर इल्तवा हैं, उनका सामना करेंगे उसी तरीके से जैसे? बिल्कुल जी, कानूनी टीम भी मियां साहब की और PMLN की अपनी वर्किंग कर रही है, और उस हवाले से मियां नवाज शरीफ साहब के जो भी कानूनी मामलात होंगे, जो भी केसेस होंगे, उसको बिल्कुल वो सामना भी करेंगे और उनका मुकम्मल फेस करेंगे। और पहले भी उन्हें हर मुकदमे में एक कामयाबी हुई है, क्लैरिटी मिली, और इंशाल्लाह ताला इन तमाम मुकदमात से भी उनको क्लैरिटी मिलेगी और वो अपने जो भी कानूनी मामलात हैं उनको क्लियर करके मुकम्मल करके इंशाल्लाह ताला आगे बढ़ेंगे। मैम, आप और आपकी टीम जितने भी कोऑर्डिनेटर्स हैं आपके, वो यूथ को जगाने की कोशिश कर रहे हैं, यूथ आपका साथ दे रही है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे मैडम मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने फ़ीमेल के लिए यूथ कोऑर्डिनेटर बनाया, और
इनिशियली तो ज़ाहिर है कि ये मुश्किल लगता था कि पूरे पंजाब में ख़वातीन को मुतहर्रिक करना और उनको आगे लेकर चलना एक मुश्किल काम बाज़ार लगता था, लेकिन जैसे जैसे मैं हर ज़िले में गई और वहाँ पे हमने अपने यूथ कोऑर्डिनेटर्स बनाए, उन्होंने अपनी पीटी कोऑर्डिनेटर्स बनाई और डिफरेंट वहाँ की जब बच्चियों से मुलाकात हुई, यंग बच्चियों से, तो हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। स्पेशली मैंने एक कन्वेंशन किया, यूथ कन्वेंशन मियाँ वाली में, और वहाँ पे मुझे जितना अमेजिंग रिस्पांस मिला था, मैं खुद भी हैरान थी कि मियाँ वाली के जैसे शहर में जहाँ पे नॉर्मली पर्दे की भी सख्ती होती है और बच्चियों के ऊपर डिफरेंट किस्म की सख्तियाँ होती हैं, लेकिन बच्चियाँ जोशो खरोश से और उन्होंने भरपूर हिस्सा लिया और एक बहुत बड़ी तादाद, सैकड़ों की तादाद में कन्वेंशन में मौजूद थी। इसी तरह से साउथ पंजाब में, बिहारी में, खानेवाल में, बहावलपुर में, ब्रह्म यार खान में, इस तरह से जिस जिस जगह पे हम जाते हैं हमें बच्चियों का बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है। और बच्चियाँ और अभी हमारी यूथ की एक अच्छी बात ये है कि वो पॉलिटिकली एक्टिव हैं और उन्हें अपनी इस जिम्मेदारी का एहसास है कि वोट उनकी ताकत है और उन्होंने इस ताकत को सही तरीके से इस्तेमाल करना है। और हम इंशाल्लाह ताला कोशिश कर रहे हैं हम यूथ को मैक्सिमम मोटिवेट करें, यूथ को गाइडेंस दें। और ज़ाहिर है कि हमने अपने मैनिफेस्टो पे अपनी कारकर्दगी पे यूथ से बात करनी है। डिसीजन यूथ का है, यूथ ने अपने वोट का फ़ैसला किस तरह से करना है, वो फ़ैसला उनके हाथ में है। लेकिन हम लोगों ने अपने एक पार्टी की पिक्चर उनके सामने रखनी है और वो जब पिक्चर देखते हैं, रियलिटी देखते हैं, जब वो कंपैरिजन करते हैं 2013 से 18 तक का पाकिस्तान और उसके बाद का पाकिस्तान, तो वो खुद ब खुद डिसीजन करते हैं और हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और ये एक बहुत अच्छी बात है, एक बहुत अच्छी कामयाबी है मुस्लिम लीग नून की। मैं आखिरी सवाल और ये पूछना चाहूँगा अपने नाज़रीन के लिए कि यूथ कहाँ तक आपका साथ दे रही है, और क्या यूथ अगर जागती है और आपका साथ देती है तो कामयाबी आपको तभी मिलेगी, क्योंकि यूथ का एक बड़ा फ्लो है यहाँ पे। और इसके साथ इसको ज्वाइन कीजिएगा कि मुस्तकबिल क्या देख रही हैं आप नून लीग का, जी मैडम क्योंकि मरीम, आप नून लीग से ही हैं, आपने तो वही जवाब देना है, लेकिन एक वर्कर होने के नाते, क्योंकि हर इंसान की अपनी वापसी होती है, आप एमपीए भी रह चुकी हैं, तो उस हवाले से मैं पूछ रहा हूँ कि एक आम कैटेगरी में अगर आप आ जाएं तो उस हवाले से आप क्या कहेंगी, नून का मुस्तकबिल क्या है और यूथ की जो आपकी तरफ रगबत है वो क्या है? जी बिल्कुल, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। और मैं जैसे मैंने अभी यूथ विंग में काम अभी शुरू किया, इससे पहले मैं 2 मरतबा मेंबर पंजाब असम्बली भी रही हूँ और मेरा अपना एक हल्का है और कॉन्स्टिट्यूंसी से मेरा ताल्लुक है, जो कि एक ज़्यादा देहाती हल्का है और रूरल कॉन्स्टिट्यूंसी है, चकवाल से तहसील चोआ सदन शाह। और मैडम मरियम ने यूथ पे बहुत ज़्यादा फोकस किया है और उन्होंने बहुत ज़्यादा इस पे वो कोशिश भी करी है यूथ को मोटिवेट करने के हवाले से। और एक उन्होंने अपनी पूरी पंजाब भर में टीम बनाई है, जो ये कोऑर्डिनेटर्स हैं, ये डायरेक्ट मैडम मरियम की टीम है और उन्होंने खुद उनको नोटिफाई भी किया है। और ये आपकी बात दुरुस्त है कि हमारा अगला जो पॉलिटिकल मुस्तकबिल है उसका फैसला जो है बड़ी हद तक यूथ के हाथ में है और इसके लिए हम भरपूर कोशिश भी कर रहे हैं। और यूथ का जिस तरह से हमें रिस्पांस आ रहा है और हम हर हल्के में, हर ज़िले में जा रहे हैं और यूथ का एक पॉजिटिव रिस्पांस आ रहा है, तो उसमें मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला हमारी जमात को एक अच्छी कामयाबी मिलेगी अगले इलेक्शन में। और जैसे मैंने आपको पहले बताया, मेरा अपना ताल्लुक एक देहाती हल्के से है, तो मुझे जो एक कॉन्स्टिट्यूएंट के मसाइल होते हैं, एक आम आदमी के मसाइल होते हैं, उनसे मुझे मुकम्मल तौर पे आगाही है। लेकिन उसके साथ साथ जो 2013 से 18 मैंने एज अ पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हायर एजुकेशन काम किया और उस हवाले से मेरा बहुत ज़्यादा डायरेक्ट इंटरेक्शन रहा जो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे, और जो कि ज़ाहिर है कि एक एमर्जिंग वोटर्स होता है, जो 18 साल में दाखिल हो रहे होते हैं, कि उन्होंने अपने वोट का फैसला करना होता है। तो उस ज़माने में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इनिशिएटिव से, मियां शवाशिफ साहब के इनिशिएटिव से यूथ के लिए, जिसमें उन्होंने डिफरेंट स्कॉलरशिप शुरू किए, लैपटॉप स्कीम्स थी, पंजाब एजुकेशन एंडोमेंट फंड था, चाइना बच्चों को भेजा ताकि वो चाइनीज़ लैंग्वेज सीखें और तालीम हासिल करें और वापस आके सी पैक के लिए कंट्रीब्यूट करें। उसके अलावा हमारे जितने बच्चे टॉपर्स होते थे उनको यूरोप की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में एजुकेशन ट्रिप्स पे भेजा जाता था। उसके अलावा HEC के बहुत सारे स्कॉलरशिप से बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, उसको उन्होंने बनाया, बहुत सारे नए टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ बनाई और स्टार्टअप्स बनाए ताकि बच्चों को एक अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलें। और ये सब चीज़ें हम यूथ के साथ बैठते हैं, उनसे बाकायदा एक डिस्कशन करते हैं, उनके सवालों के जवाब देते हैं। मैं तो बाकायदा मुझसे यंग बच्चों के साथ बैठ के उनके साथ एक हम बाकायदा डिबेट करते हैं और जब उनसे एक लॉजिकल डिबेट की जाती है तो वो खुद ब खुद कन्विंस होते हैं कि नहीं, आपकी कारकर्दगी और आपकी बात दुरुस्त है और वो हमारी तरफ आते हैं। और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला हम इसी तरह से जब कोशिश करते रहेंगे तो हम बहुत ज़्यादा यूथ को कन्विंस भी कर लेंगे और वो हमारी मुस्लिम लीग नून की टीम का हिस्सा भी होंगे और हमारे जो अगले इलेक्शन हैं इंशाअल्लाह ताला उसमें मुस्लिम लीग नून का साथ भी देंगे और हमें एक अच्छे मार्जिन से कामयाबी हासिल। मैं बड़ी चेंजिंग नज़र आ रही हैं कि आप बड़ा वलवला अंगेज़ आपका एक नज़रिया है जिसको आप लेके चलना चाह रही हैं, कायद भी आपके वापस आ रहे हैं
पाकिस्तान के संवारने की भी बातें हो रही हैं, और वहाँ पे अगर देखा जाए तो एक क़यामत जो है वो भी मैं देख रहा हूँ, जो मीडिया के हवाले से मैं उस हवाले से प्रोस्पेक्टिव में बात कर रहा हूँ कि जमात इस्लामी के जो एक नज़रियाती जमात है उनकी भी कैंडिडेट आपकी तरफ उठ के आ रहे हैं, जैसे चौधरी रब नवाज नून साहब हैं। जी बिल्कुल, और ज़ाहिर है कि आपको जब एक कारकर्दगी नज़र आती है, और एक मैं तो हमेशा से वही बात करती हूँ कि आप अगर लॉजिक से बात करें और कारकर्दगी पे बात करें तो उस पे मुस्लिम लीग नून से आगे कोई जमात नहीं है। और अगर जैसे हम हमेशा हर दफ़ा ये बात ही की जाती है कि अगर पाकिस्तान की तारीख में से मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी निकाल दी जाए तो पीछे शायद कुछ भी नहीं बचता। जितना कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का रहा है पाकिस्तान के हवाले से, इतना कंट्रीब्यूशन किसी जमात का नहीं रहा। और जब हम एक अच्छे नज़रिए के साथ, एक अच्छे नैरेटिव के साथ और एक बेहतरीन मैनिफेस्टो के साथ इलेक्शन कैंपेन में निकलेंगे तो हमारे साथ बहुत सारे लोग और स्पेशली बहुत सारी यंग जनरेशन ज़रूर शामिल होगी। हमारे साथ महविश मौजूद थी जी, और उनका कहना है और बहुत होपफुल हैं कि इंशाअल्लाह ताला नया पाकिस्तान जो है वो नवाज शरीफ के साथ ही परवान चढ़ेगा, और यूथ जो है उसको कन्विंस जो है वो कन्विंस किया, वो ख़ुद यूथ मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर रही है। और इसके अलावा नज़रियाती जमातें जो हमारी हैं उनके करता धरता जो हैं, उनके लीडर जो थे वो भी इनकी जमात में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। ये एक नया अज़म है और नए वलवले के साथ आगे निकलने की कोशिश कर रहे हैं। देखते हैं कि आगे क्या होता है। मुस्लिम लीग नून को लीड करने वाली रावलपिंडी की एक शान एक आन जो है वो हमेशा मौजूद है, मैडम ताहरा औरंगज़ेब साहिबा। इनसे पूछते हैं कि मैडम आज की मीटिंग का मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मीटिंग का मकसद 21 अक्टूबर नवाज शरीफ की आमद पर जो मीनार पाकिस्तान जलसा हो रहा है उनकी आमद के सिलसिले में प्रोग्राम को आखिरी हतमी शक्ल देने के लिए ये मीटिंग की गई है, ताकि लोग वहाँ पर जो जाएं टाइम पे जाएं और काफिले की सूरत में जाएं और कोई तनहा ना जाए। इस सिलसिले में ये मीटिंग। मैडम ये बताइएगा कि तैयारियां आपकी जानब से और पिंडी की क़यादत की जानब से जो लाहौर काफिले रवाना होंगे, तैयारियां आपकी मुकम्मल हैं? जी इंशाल्लाह। हर रोज़ रावलपिंडी में एक सूबाई हल्के में मीटिंग होती है और यूसी लेवल पे भी जितनी ख़वातीन और मर्द हैं बहुत एक्टिव है माशाल्लाह, और इतना जोश और जज्बा है लोगों में कि वो कहते हैं जी अगर हम 9 बजे का कहते हैं, कहते नहीं हम 8 बजे सुबह आ जाएंगे लाहौर जाने के लिए। ये वो जोश और जज्बा है जो मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ अवाम की मोहब्बत का मज़हर है। मैडम यूथ की नून लीग की जानब शमूलियत और इनका एक फ़्लो जो है वो बढ़ता जा रहा है, इसके बारे में क्या कहेंगी? और मैडम सभी जो हैं राजा सभी धनियाल साहिबा, उन्होंने जो आज तकरीब सजाई और यूथ को इकट्ठा करने की एक भरपूर मुहिम जो उन्होंने चलाई, आगे क्या मुस्तकबिल देख रही हैं? यूथ को मोटिवेट करने वाली मरियम नवाज शरीफ साहब हैं। वो जब से मुस्लिम लीग की चीफ ऑर्गेनाइज़र और कोऑर्डिनेटर बनी है उसके बाद यूथ हमारी तरफ राग़िब हुई है। जिस तरह मरियम नवाज ने जलसे किए वो यूथ उनके जलसों के अंदर आई और उसको नवाज शरीफ साहब की पॉलिसियों का पता चला, और उसके बाद वो हमारी मेंबर साजी की तरफ आई, रुकनीत साजी हुई और सभी राजा को हमने रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट का कोऑर्डिनेटर बनाया है, और इंशाल्लाह ये हमारी तवक्कुआत पूरी उतरेंगी। अब ये सिर्फ छोटा सा इज्तिमा था जो कोटली सतिया और रावलपिंडी का था। अभी मरी, कहूटा, कदर सईदा, रवात, गुजर खान ये सब इलाके रहते हैं। ये जाएंगी वहाँ से मीटिंग्स करके यूथ को मोटिवेट करेंगी और एक अजीम शान काफिले की सूरत में यूथ जो लाहौर जाए। 21 अक्टूबर के जो काफिले हैं मैडम, उनको लीड कौन करेगा रावलपिंडी से? जो रावलपिंडी की क़यादत है वो लीड करेगी, जिसमें हनीफ अब्बासी साहब हैं, चौधरी तनवीर साहब हैं, मैं खुद हूँ, सीमा जिलानी साहब हैं, मलिक अबरार साहब हैं जो डिवीजनल सदर हैं, हम सब लीड करेंगे। अच्छा मैडम, एक आपकी तवज्जुह से चहमा गोइयाँ हो रही हैं और प्रोपेगेंडे भी हो रहे हैं, लंदन से भी कुछ खबरें आ रही हैं हमारे ग्रुप्स में और पिंडी से भी आ रही है कि लाहौर हाई कोर्ट में एक रिट जो है दायर की गई है कि नवाज शरीफ साहब का दिल का आर्जा है, वो तशरीफ़ नहीं ला सकते। तो क्या कहेंगे इसके बारे में? चहमा गोइयाँ हैं या वाकई कुछ हकीकत भी है इसमें? ये सब दुश्मनों के प्रोपेगेंडे हैं। नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला लाहौर एयरपोर्ट पे लैंड करेंगे और मीनार पाकिस्तान जलसा गाएंगे। मुस्तकबिल क्या देख रही हैं जी नून लीग का, और इलेक्शन क्या वक्त पे होना है? इलेक्शन की तारीख तो इलेक्शन कमीशन देगा, ये उनका पोर्टफोलियो है कि इलेक्शन कमीशन
क्या तारीख देता है। हमारी तैयारियां मुकम्मल हैं। नवाज शरीफ साहब के आने के बाद उनकी क़यादत में पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन कैंपेन चलेगी, हर सूबे में, हर ज़िले में, हर शहर में इंशाल्लाह। और मुस्लिम लीग नून भारी अक्सरियत से जीतेगी और मोहम्मद नवाज शरीफ साहब मुल्क के चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनेंगे। आपकी उम्मीदों पे लोगों को भी इंशाल्लाह कामयाबी आपको नसीब हो, दुआ गो हैं आपके लिए। थैंक यू जी। आज की इस तकरीब में हमारे साथ मौजूद है मलक राब नवाज नून साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछेंगे कि क्या सूरत हाल चल रही है, और आज की तकरीब जो है उसके हवाले से इनसे पूछेंगे कि कहाँ तक कारामद रही और सूद बन रही है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। और इस वक्त जो है मुस्लिम लीग नून की जो है मियां नवाज शरीफ साहब की आमद के हवाले से जो तैयारियां हैं वो अरूज पे हैं। और इस वक्त जो है आज की जो मीटिंग है वो शोबा ख़वातीन जो यूथ हुई है रावलपिंडी यूनियन का, इसके हवाले से जो है वो मीटिंग हुई। और इस मीटिंग के अंदर जो है अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ा टारगेट जो है वो सेट किया गया है यहाँ से, और बड़ी तादाद में रावलपिंडी से स्पेशली जो है ख़वातीन जो है वो भी इसके अंदर शरीक हो रही हैं। और मियां नवाज शरीफ साहब जो है उनके इस्तकबाल के लिए मीनार पाकिस्तान लाहौर में इंशाल्लाह इकट्ठे हो रहे हैं। और जैसे कि नौजवान जो है और मर्द हज़रात जो है मुस्लिम लीग के कारकुनान वो तो ऑलरेडी बहुत बड़ी तैयारियाँ कर चुके हैं और वहाँ पहुँचने के हवाले से बड़े पुरज़म हैं, इंशाल्लाह इकट्ठे होंगे। मैडम जो हैं सभी राजा सभी धनियाल साहिबा, उन्होंने वो आज साबित किया कि नून लीग की जो वर्कर्स हैं, लेडीज़ वर्कर, वो किसी से कम नहीं हैं। और आज उन्होंने अपनी तादाद का भी वो दिखाया कि कितनी तादाद थी उनकी। तो क्या समझते हैं कि 21 तारीख को ये तादाद मज़ीद बढ़ेगी? जी, राजा सभी दानियाल साहिबा ने और उनकी जितनी भी साथ उनकी ख़वातीन हैं उन सारों ने मिल के वाक़ई तौर पे आज जो इस तादाद का यहाँ पे मुज़ाहरा किया है और एक बड़ी स्ट्रेंथ थी यहाँ पे। और इससे ये लगता है कि ये तादाद जो है 21 अक्टूबर को लाहौर में जो है वो यकीनी तौर पे बहुत बड़ी तादाद होगी। और ये एक्सपेक्टेशन जो है पहले तो कोई नहीं कर पा रहा था कि ख़वातीन की इतनी बड़ी तादाद होगी, लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद है कि रावलपिंडी से इंशाल्लाह बहुत बड़ी तादाद में ख़वातीन जो है। मतलब साहब ये बताइएगा कि तैयारियों के हवाले से क्या हतमी जो है वो कर ली गई हैं, उनको हतमी शक्ल दे दी गई है? जी बिल्कुल, तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं और हर हवाले से वो ट्रांसपोर्ट का मामला हो, वो खाने पीने का मामला हो, और वहाँ स्पेशली जो है मुनज़्ज़म तरीके से ख़वातीन के हवाले से स्पेशली जो कि आज उनकी ख़वातीन की थी, तो उस हवाले से वहाँ के अरेंजमेंट्स की तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं। अच्छा, ये काफ़िले कितने बजे निकलेंगे और इनकी वापसी का क्या शेड्यूल होगा? जी, ये सुबह काफ़िले जो हैं तकरीबन 10-11 बजे जो है वो यहाँ से निकलेंगे और 4 बजे जो है वो लाहौर इंशाल्लाह वहाँ मौजूद होंगे। और उसके बाद जो है वापसी जो है लेट नाइट वहाँ से इंशाल्लाह 12 बजे वहाँ से होगी। मतलब साहब पिंडी से क़यादत कौन कर रहा है? जी, पिंडी से क़यादत हर हल्के से आपको पता है कि मुख्तलिफ जो है अपने जो है नुमाया हल्के के जो है जैसे मलिक इमरान साहब हैं, जो तनवीर साहब हैं, दानियाल साहब हैं, हनीफ अब्बासी साहब हैं, तो ये तमाम लोग जो हैं इंशाल्लाह मिल के इंशाल्लाह इस पर क़यादत कर रहे हैं पिंडी से। अच्छा, एक सवाल जो गर्दिश कर रहा है जी, आज भी काफ़ी जगह पे वो उसकी चहमा गोइयाँ हो रही हैं कि लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर की गई है किसी की जानिब से कि नवाज शरीफ साहब का जो है वो पाकिस्तान आना मुमकिन नहीं है, इसलिए कि उनको हार्ट का अर्जा है और कुछ केसेस हैं वो भी इंतज़ार कर रहे हैं। तो इस बारे में चहमा गोइयाँ जो हो रही है, क्या कहेंगे आप? नहीं, इस तरह की बस जितनी भी बातें हैं इस वक्त अफवाहें हैं। नवाज शरीफ साहब इंशाल्लाह आ रहे हैं और इंशाल्लाह जो है ये तैयारियाँ जिस तरह आप नज़र आ रही हैं, ये लाज़मी बात है कि मियाँ साहब की आमद के हवाले से हैं और इंशाल्लाह उन्होंने आना ही आना है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। मलक राब नवाज हमारे साथ मौजूद थे जी। कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब लाजमी आएंगे और पाकिस्तान पहुँचेंगे, 21 अक्टूबर को ही आएंगे, कोई उनका रास्ता नहीं रोक सकता। जी नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मैडम सभी राजा धनियाल। इनसे पूछेंगे कि आज की जो तकरीब है, एक शानदार तकरीब जो है, एक कामयाब तकरीब इन्होंने मुनक्कद की, उस पर इनको मुबारकबाद भी देते हैं और पूछेंगे कि नवाज शरीफ साहब की जो आमद है क्या वो मुतवक्को है या उसके लिए क्या तैयारियाँ इन्होंने अभी तक की। जी मैडम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से निकाल के हम लोगों की इतनी अच्छी ख़वातीन की जो है ना मीटिंग थी और आपने कवर की है। जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, भरपूर तरीके से तैयारियां हमारी जो जारी हैं और इंशाल्लाह मियाँ साहब जब आएंगे तो वहाँ पे पार्टिसिपेट हमारी ख़वातीन का जो है रोल वो बड़ा अहम आप लोगों को नज़र आएगा। तो डिस्ट्रिक्ट की पूरी की कोऑर्डिनेटर होने के नाते मेरे अंडर 6 तहसीलें आती हैं,
تو فرداً میں وہاں پہ گئی بھی ہوں، وہاں سے خواتین کے ساتھ بھی میری میٹنگ ہوئی ہے، وہاں سے میری کوشش ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ خواتین کو نکالوں۔ ویسے جو حالات جا رہے ہیں اس میں آپ کو پتہ ہے ایک مڑ کر نکلنا بھی مشکل ہے، خواتین کو نکالنا تو میرے خیال سے بہت ہی انتہائی مشکل کام جی ہے، ایسے ہی لیکن ایک امید کی کرن، ایک جو ہے لوگوں کا ایک رجحان ہے کہ ایک توقع ہوتی ہے نا انسان کی، تو اللہ تعالیٰ کے بعد ہمارے لیڈر کے اوپر بڑے لوگوں کی نظریں جم کے بیٹھی ہوئی ہیں اور بڑی توقعات کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو لے کے آئے، اور انشاءاللہ بھرپور طریقے سے ہم جائیں گے اور خواتین کی کثیر تعداد انشاءاللہ آپ دیکھیں گے۔ اچھا، یوتھ کو آپ اکٹھا کر رہے ہیں، اس کے مقاصد کیا ہیں؟ دیکھیں پہلے یہ رجحان جو ہے نا اس طرف نہیں تھا اتنا زیادہ، یوتھ کو اب منظر عام پہ لانا اور یوتھ کی ایک جو ایک ٹیم کھڑی کرنا، ان کو آگے پروموٹ کرنا، یہ اب میڈیا کوآرڈینیٹر بھی بن رہے ہیں یوتھ کو اکٹھا کرنے کے لیے، اس کی کوئی خاص مقاصد ہے؟ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہمارا رجحان یوتھ کی طرف زیادہ ہے، بلکہ ہماری لیڈر مریم نواز صاحبہ کا یہ ایک پیغام ہے کہ آپ جتنے زیادہ یوتھ کو آپ پروموٹ کریں گے تو اتنا زیادہ، دیکھیں آنے والا وقت، آنے والے جو حالات ہیں اس میں نو ڈاؤٹ کہ ہمارا جو پارٹیسپیٹ ہے یوتھ کا وہ بہت زیادہ ہے، اور ہمارے آنے والا مستقبل ہمیں ان لوگوں میں سے ہی نظر آتا ہے۔ دیکھیں ساری زندگی تو کوئی بھی نہیں رہتا نا، ہر ایک چیز ریٹائرمنٹ ہوتی ہے ہر چیز کی، تو میرے خیال سے کہ ہمارے جو معمار ہیں، ہمارے جو آنے والے قائد ہیں، ہم یوتھ میں سے ہی ہم ان میں دیکھ رہے ہیں، تو میرے خیال سے جو ہماری ابھی یونیورسٹیز کے اندر ہیں، کالجز کے اندر ہماری بچیاں ہیں، وہ یوتھ کے اندر وہ آ کے اس باغ دوڑ کو سنبھالے، اور نو ڈاؤٹ کہ میرا اللہ جو ہے نا وہ عزتیں دینے والا ہے، اور ہمارے ان بچوں کے اندر بہت زیادہ قابلیت ہے، تو مریم بی بی کا پیغام بھی یہی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ یوتھ کو نکالیں۔ میڈم، پنڈی بھر سے قافلے جو اکٹھے ہوں گے، جو کہ آپ تیاریاں کر رہے ہیں 21 اکتوبر کے لیے، ان کے بارے میں بتائیے گا کہ ان قافلوں کی جو لے کے جائیں گے آپ، ان کے انتظامات آپ نے کیا کیے؟ اتنی بڑی تعداد آپ لے کے جائیں گے، کم از کم 2000-3000 افراد ہوں گے جس میں خواتین بھی شامل ہوں گی، ان کے لیے کوئی گاڑیوں کا انتظام کیا گیا؟ انتظامات آپ تھوڑے سے واضح کریں کہ کیا ہیں؟ اچھا، یہاں پہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ شکر الحمدللہ، مطلب دیکھیں 14-15 سال مجھے بھی ہو گئے ہیں سیاست میں، تو یہ میں ایک پہلی دفعہ ایک چیز دیکھ رہی ہوں، اس جگہ جو اچھی چیز ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ یہاں پہ اس دفعہ جو ہم لوگ لے کے جا رہے ہیں قافلے، اس کے لیے بالکل ٹرانسپورٹ کا انتظام دیا گیا ہے، بلکہ صبح ایک ہمیں جو ہے وہ جگہ مختص کر دی گئی ہیں کہ یہاں سب نے پہنچنا ہے، اور اس میں ہماری جو سینئر قیادت ہے حنیف عباسی صاحب ہیں، ٹھیک ہے، چودھری دانیال صاحب، آپ کو پتہ ہے چودھری تنویر صاحب کا بہت بڑا ہمیشہ سے رول رہا ہے سیاست کے اندر، اور انہوں نے کہا جی آپ لوگ اپنے اپنے پوائنٹ پہ آ جائیں، ہمارے لیڈرشپ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس ٹائم راجہ حنیف صاحب، محمد حنیف عباسی صاحب، سردار نسیم صاحب، جو ہے شیخ ارسلان صاحب ہیں، ضیاء اللہ شاہ صاحب ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس ٹائم ہمارے ساتھ جو ہے ہماری قائد جو ہے طاہرہ اورنگزیب صاحبہ، سیما جیلانی صاحبہ، مطلب ہمارے لیے اس ٹائم یہ ایک جو ہے نا ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہے، اور الحمدللہ جی انہوں نے کہا ہے، دیکھیں ہر انسان عزت دار ہوتا ہے، جب آپ نکلتے ہیں تو عزت بہت بڑی چیز ہوتی ہے، تو الحمدللہ کہ اس دفعہ ہمارا نکلنے کا بھی مقصد یہ ہے کہ ہمیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ہم ٹرانسپورٹ بھی دیں گے اور آپ کو عزت سے لے کے جائیں گے اور عزت سے لے کے آئیں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کا جو 55% ہے وہ لیڈیز پہ منحصر کرتا ہے، اور ایک بہت بڑی تعداد ہے، جس طرف یہ روز چلے گی خواتین کی، وہی کامیابی بھی وہی حاصل کریں گے، تو خواتین کا ایک مین رول ہے کسی بھی سیاسی ایجنڈے میں۔ یہ بتائیے گا کہ انتظامات تو آپ کے مکمل ہوئے، تو کھانے پینے کے لیے بھی کچھ ان کے انتظامات کیے جو قافلہ آپ کے ساتھ جائے گا، اور ان کی ٹائمنگ کیا ہے؟ کتنے بجے آپ کے قافلے یہاں سے لاہور کے لیے روانہ ہوں گے؟ دیکھیں بالکل کھانے کا بھی ہے، ہم نے تو یہاں پہ ناشتے کا بھی انتظام رکھا ہے، دانیال پیلس میں بھی ہے، عباس صاحب نے بھی رکھا ہے، تو انشاءاللہ جو دیکھیں کھانے کی تو یہ تو نصیبوں کی بات ہوتی ہے، کوئی کیا کھاتا ہے، لیکن ہمارے جتنے بھی لیڈران ہیں انہوں نے بالکل کھانے پینے کا بھی انتظام رکھا ہے، ساتھ بھی انہوں نے کہا جی ہم ساتھ بھی جائیں گے تو ساتھ بھی کھانے پینے کا ہوگا انشاءاللہ، ہم ان کو ہر طریقے سے فیسیلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے، وہ ہماری رسپانسبلٹی پہ اگر جا رہے ہیں تو جب تک وہ واپس یہاں تک آتے ہماری ایک ذمہ داری ہی رہے گی۔ میڈم، میڈیا کوآرڈینیٹر ہونے کے ناطے آپ ڈسٹرکٹ کو کور کر رہی ہیں، تو کون کون سے علاقے پورے ڈسٹرکٹ میں، ایک کینٹ بھی آتا ہے پھر سٹی بھی آتی ہے، آپ دونوں کو یکجا کر کے وہ کر رہی ہیں، یا اس سے باہر نکل کے مضافاتی علاقے جتنے بھی ہیں، مری ہے اور دیگر جو علاقے ہیں، ان تک آپ کی رسائی ہے یا صرف ڈسٹرکٹ ہے؟ یہ ایک آپ نے بڑا اچھا سوال کیا، اور میں آپ کی اس چینل کی وجہ سے ایک بات بھی بتانا چاہوں گی کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت نہیں، یہ سٹی کا ہی نہیں ہے،
میرے انڈر جو ہے وہ مری بھی آتا ہے، کوٹلی ستیاں آتا ہے، گجر خان آتا ہے، کلر کہار آتا ہے، کوٹا آتا ہے. لیکن ابھی میں جو سٹی کے اندر تو مجھے مشکلات نہیں ہیں، ٹھیک ہے. ہماری کوآرڈینیٹر ہے ماشاءاللہ، ہماری پڑھی لکھی بچیاں، ہماری پڑھی لکھی لڑکیاں آ رہی ہیں، ہر بندہ کسی نہ کسی پروفیشنل سے جڑا ہوا بھی ہے. لیکن مشکلات ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مری کے اندر، کوٹلی ستیاں کے اندر ہماری روایات ہیں نا، ہم اپنی روایات سے باہر نہیں جا سکتے. اور مجھے مشکلات ہیں، لیکن ناممکن نہیں ہے، ممکن ہے. لوگوں کے اندر اویئرنیس کی ضرورت ہے، اور ہماری خواتین کسی سے کم نہیں ہیں. اور مجھے لگتا ہے ہماری جو دیہات کی، ہمارے گاؤں کی، میں خود ایک دیہات سے، گاؤں سے بلونگ کرتی ہوں، تو اگر میں نکل سکتی تو وہ کیوں نہیں نکل سکتی. دیکھیں، عزت ان کی بھی ہے، ہماری بھی ہے، لیکن مشکلات ہیں. لیکن مجھے اللہ کی ذات پہ پورا امید ہے کہ ہماری جو فیمیل ہیں وہ انشاءاللہ جو ہے نا، ہماری جو مریم بی بی ہیں ان کو دیکھتے ہوئے، دیکھیں ہماری اس ٹائم پارٹی کو جو لیڈ کرنے والی ہے وہ بھی تو ایک خاتون ہے نا. ماشاءاللہ انہوں نے کتنے اچھے طریقے سے مینیج کیا ہوا. ان کے والد صاحب نہیں یہاں پہ، ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نہیں ہیں، لیکن انہوں نے کتنے اچھے طریقے سے اس کو مینیج کیا ہوا ہے. تو وہ بھی ایک خاتون ہے، تو میرے خیال سے ہمارے لیے بہت موٹیویشن رکھتی ہیں وہ. اچھا، بڑی چیمیں گوئیاں ہو رہی ہیں جی، اور بڑی آوازیں اٹھ رہی ہیں. جو ابھی تک میرے تک بھی جو اطلاعات پہنچی ہیں وہ یہ ہیں کہ لنڈن میں بھی اور یہاں پہ ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ میں ایک ریٹ جو ہے پٹیشن دائر کی گئی ہے کہ نواز شریف صاحب کو دل کا عارضے میں مبتلا ہیں وہ، اور ان پہ کیسز ہیں. تو کیا وہ ان کو نہ آنے کا مشورہ دیا گیا ہے؟ تو یہ صداقت ہے اس میں کچھ؟ دیکھیں، بیماری اور کیسز دو مختلف چیزیں. تو بیماری کے ساتھ تو کوئی انسان ایسا وہ نہیں کر سکتا کہ بیماری کو لے کے تو کیسز ہوتے رہتے ہیں، کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیڈرز کے لیے، لوگوں کے لیے، مردوں کے لیے جیلیں بنی ہوتی ہیں، کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. الحمدللہ ان کے ہیں تو وہ سرخرو بھی ہوں گے، اور وہ ضرور آئیں گے. اور ان کی جو رپورٹس تھی وہ آلریڈی ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ کر دی گئی ہیں. تو انہیں منع کیا جا رہا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ میں نے آنا ہے. اور انشاءاللہ ہمارا قائد میاں محمد نواز شریف 21 تاریخ میں ہم سب میں ہوں گے. ہم ان کے لیے بڑے دعا گو ہیں، اور ہم ایک کہہ لیں کہ 4 سالوں کے بعد اپنے قائد کے لیے جو پرجوش اور جس طریقے سے ہمیں تجسس ہے، تو میاں صاحب ضرور آئیں گے انشاءاللہ. نہیں، میاں صاحب بالکل ضرور آئیں گے، اور آنا بھی چاہیے. پاکستان ان کا ملک ہے، اور یہاں کے وہ منتخب وزیر اعظم رہ چکے ہیں. 2/3 کی میجورٹی کے ساتھ وہ برصد اقتدار آ چکے ہیں. کافی پروجیکٹ انہوں نے لانچ کیے ہیں اور پاکستان کو آگے لے کے چل رہے ہیں. آنا میں ہوں، یہ بھی تو ہو سکتا ہے. اچھا، یہ بتائیں کہ اگر دل کے عارضے کی وجہ سے رکنا پڑا تو ایک الگ معاملہ ہے. دیکھیں، وہ تو ان دا اسپاٹ ایک چیز ہے، لیکن ادروائز جہاں تک ہمیں ہے، ہمارا قائد آئے گا. دیکھیں، تبدیلی کوئی آ رہی ہے؟ جی انشاءاللہ آئے گی، تبدیلی آئے گی. جو حالات ہمارے چل رہے ہیں، جتنے مشکلات، مہنگائی، دیکھیں ہر انسان اس ٹائم بڑا پریشان ہے. کیا لو طبقہ، کیا امیر، ہر انسان کے لیے جو ہے نا وہ مشکلات ہیں. لیکن ایک چیز ہے، اللہ کے بعد ایک امید ہوتی ہے انسان کو کہ میرے قائد کے آنے کے بعد مسئلے مسائل انشاءاللہ حل ہوں گے. بے روزگار لوگوں کو روزگار بھی ملے گا، ہمارا کاروبار بھی ٹھیک ہوگا، ہر چیز. دیکھیں، ابھی تو ایک چیز ہے کہ میرے خیال سے کوئی ایسا بندہ ہے ہی نہیں کہ جس کے ساتھ کوئی بندہ بھی کوئی ڈیل کرے. تو جب ہمارا قائد آئے گا، باقاعدہ الیکشن ہوں گے، تو انشاءاللہ جب کامیابی اللہ دے گا، تو مجھے اللہ سے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ یہ حالات بدلے گی. اور نون لیگ. میڈم، کیا پیغام دینا چاہیں گی مسلم لیگ نون کی جو جتنی بھی عوام ہے جو ان کو پسند کرتی ہیں اور دلوں میں دھڑکتے ہیں، اس کے علاوہ دیگر پورے پاکستان کی عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گی اس پلیٹ فارم سے؟ دیکھیں، میں تو ہمیشہ ایک بات کرتی ہوں کہ انسان اکیلا کچھ بھی نہیں ہوتا. پیار محبت بکھیرتے جائیں، اور پیار محبت سے رہنا آپ لوگ سیکھیں. بات یہ کہ جو نون لیگ کا ورکر ہے، جو نون لیگ سے محبت کرتا ہے، وہ ہمیشہ ہی کرتا رہے گا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، کوئی کیا ہے، کہ وہ ہمیشہ پی ایم ایل نون سے محبت کرتا رہے گا، اور اپنے قائد میاں محمد نواز شریف سے محبت کرتا رہے گا. میرا یہی پیغام ہے سب سے کہ آپ لوگ 21 تاریخ کو جتنے لوگ آپ لوگ نکل سکتے ہیں گھروں سے نکلیں. دیکھیں، یہ ایک تقدیر بدلنے والی بات ہے. تو تقدیریں جب بدلتی ہیں تو میرے خیال سے انسان جو ہے نا وہ ترقیاں بھی کرتا ہے، ملک بھی ترقی کرتا ہے. تو میری سب سے یہی ایک التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ 21 تاریخ کو ڈال کے اپنے پاکستان کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنی پارٹی کے لیے آپ لوگ نکلیں.
اور آپ لوگ اپنے میاں محمد قائد نواز شریف صاحب کا استقبال کریں اور اس چیز کو کامیاب کریں، اور انشاءاللہ ہمارا ملک چینج ہوگا، بدلے گا، اور تبدیلیاں بہت زیادہ ہیں اور پر امید ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی قسمت اور پاکستان کی تقدیر جو ہے ایک دن ضرور بدلے گی، یہ بھی خوشیوں سے پھلے گا پھولے گا۔ اسی امید کے ساتھ ہم بھی دعا گوئے ہیں کہ پاکستان ہمیشہ پھولتا پھلتا رہے، اور جو بھی ان کے پاکستان کے حق میں ہے، جو لیڈر بھی حق میں ہے، جو خدمت کرنا چاہتا ہے، وہ ضرور پاکستان کا وزیر اعظم بننا چاہیے۔ اس امید کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔